पहले तो मैं अपने अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ, फिर तमाम लोगों का जो इस सारे अरसे के दौरान मेरे आवाज़ बनते रहे और एक हक और सच की बात करते रहे, वकला बरादरी और तमाम वो लोग जिन्होंने मुझे इस अरसे में हौसला दिया, सपोर्ट की, और मेरे अपने वकील जनाब हामिद खान साहब ने जिस तरीके से मेरा केस लड़ा, मैं इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ और पूरी पाकिस्तानी कौम का शुक्रिया अदा करता हूँ। और जाहिर है अपने फाजिल चीफ जस्टिस साहब का और बाकी चारों जो बेंच के अराकीन हैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं इस फैसले से इस लिहाज से तो बिल्कुल मुतमईन हूँ जी कि जाहिर है कि मेरी विंडिकेशन का मेरे लिए सबसे बड़ा इशू जो था वो विंडिकेशन का था। बाकी मराहत वगैरह ये तो एक सेकेंडरी चीज है। जाहिर है मैं ये कहूँ कि मुझे उनकी जरूरत नहीं है तो ये भी गलत होगा, वो एक सेकेंडरी चीज थी। लेकिन सबसे अहम चीज ये थी कि आज अदालत उस्मा ने ये करार दे दिया कि मेरे खिलाफ जो रिमूवल की कार्रवाई की गई सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से, जो हेडेड बाय मियां साकिब निसार साहब, वो बदनीयती पर मबनी थी। और मेरे लिए आज ये फतह का इस लिहाज से दिन है कि उस वक्त की जुडिशरी और उस वक्त की स्टैब्लिशमेंट के दरमियान जो एक तालमेल था, जो उनके दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग थी, जो उनके कॉमन ऑब्जेक्ट्स थे, उन सब के हवाले से जब मैंने एक आवाज बुलंद की, उस वक्त किसी ने उसको मेरी इस तकाजे के बावजूद कि जी इन्वेस्टिगेशन कर लें, इसका प्रोब कर लें, इसके ऊपर कमीशन कॉन्स्टिट्यूट कर दें, नहीं हुआ। मेरे वो अभी भी मैं ये समझता हूँ कि मेरे इल्जामात के हवाले से तहकीकात जरूर होनी चाहिए। ठीक है, मेरा एक मामला तो हल हो गया कि मुझे विंडिकेशन इस लिहाज से तो जरूर हो गई कि मेरे खिलाफ कार्रवाई को अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इलीगल और अगेंस्ट दी फंडामेंटल राइट्स से डिक्लेयर कर दिया गया। लेकिन इल्जामात की तहकीकात भी होनी चाहिए और वो लोग जो इस सारे अमल में मुलव्वस थे, अगर मेरे इल्जामात सच साबित होते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी। 18 को चीफ जस्टिस साहब को, मियां साकिब निसार साहब को एक लेटर लिखा था कि जनाब के ये मैंने जो तकरीर की है, इस पर जो मैंने इल्जामात लगाए हैं, आपको उसके ऊपर एक रद्द अमल आया है। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ किसी सिटिंग जज या कोई रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के ऐसे जज जिन्होंने कभी पीसीओ के तहत हल्फ लिया हो, आप कमीशन बना दें, वो मेरे इल्जामात की तहकीकात करें। अगर मैं झूठा साबित होता हूं तो भले मुझे डी चौक में फांसी दे दें, लेकिन अगर मेरे इल्जामात जो है वो सच साबित होते हैं तो सिर्फ ये बताएं कि आप मैन इन यूनिफॉर्म का क्या करेंगे। लेकिन उस लेटर को किसी जगह मेंशन भी नहीं किया गया। तो मैं तो आज भी तैयार हूं। मुझे तो देखें, व्हाई शुड आई हेजिटेट। मैंने तो इतना सफर किया है, मेरी फैमिली ने सफर किया है, हम बहुत एक क्राइसिस के दौर से गुजरे हैं, हमारे हर तरह की मुश्किलात हमने सही हैं। तो मैं तो अपने मौके पे आज भी तो जो है ना वो तो खत्म होगी जब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में तहरीरी मौकफ ये दे दिया जी कि मेरी तो सिरे से कोई मुलाकात ही नहीं हुई, जैसे हम कहते हैं मैं तो उसको जानता ही नहीं। तो उन्होंने तो ये कह दिया, इसलिए जराए की खबर जो है ना वो तो पीछे चली गई। वो उन्होंने तो मैं तो ये एक खुली सी बात करता हूँ कि कोई भी अथॉरिटी, कोई भी फोरम जो है वो इसके ऊपर आज भी गवर्नमेंट के पास भी इख्तियार है कि वो इन इल्जामात की वेरासिटी को जानने के लिए जुडिशल कमीशन या कोई इंक्वायरी कमीशन कॉन्स्टिट्यूट कर सकते हैं, वो गवर्नमेंट कर दे। मैं तो तैयार हूँ। आज मेरी 2 मुलाकातें हुई। उन्होंने खुद जब उन्होंने मुझे ये बात कही ना जी कि आपके हवाले से हमारी बड़ी मुस्बत राय है, दिस एंड दैट, जो एक तरीका कार होता है और एक मुल्की मफाद का जो एक चूरन बेचा जाता है उसके हवाले से बात की जाती है। तो मैंने उनसे ये सवाल किया था जी कि मैंने कहा कि जी कि आप ये मुझे बताएं कि अगर आपका ये ख्याल मेरे बारे में, तो आपने मुझे बेंचेस से क्यों डिवीजन बेंच से क्यों हटवाया। तो उस पे वो कहने लगे सर बात ये है कि हमारी जो नैब की लीगल टीम थी या बाकी जो हमारा सारा इस मामले को डील कर रहे थे, उन लोगों की ये
ایک متفقہ رائے تھی جی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک جج ہے میرے حوالے سے، انہوں نے کہا کہ جو فوجداری کام کو بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں اور وہ سم وٹ پرو ڈیفense ہیں، اس لیے میک شور کہ کوئی بھی پاناما سے ریلیٹڈ کوئی بھی میٹر ان کی کورٹ میں نہ لینڈ کرے۔ تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے آپ کے چیف جسٹس کو انڈائریکٹلی اپروچ کیا اور پھر وی میڈ شور کہ جی کہ آپ کی جو ہے نا آپ ڈی بی سے ہٹ جائیں۔ میرے نا ہمارا ایک روسٹر جاری ہوتا ہے فار انڈیفینٹ پیریڈ، میرا روسٹر جاری تھا پورا آلموسٹ سال کا۔ میں سینئر پیونی جج تھا، سینئر پیونی جج چیف جسٹس ان میکنگ، اور ظاہر ہے میں سارے کرمنل کیسز سن رہا تھا، نیب کے کیسز میں سن رہا تھا، مرڈر ریفرنسز میں سن رہا تھا، باقی سارے جو نئے ججز تھے وہ میرے ساتھ وہاں پہ کام کرتے تھے۔ تو آل آف اے سڈن یہ مجھے ہٹا دیا گیا وداؤٹ اینی کاز اور ریزن، تو جو ظاہر ہے میرے لیے بھی ایک تشویش کی بات تھی کہ بھئی یہ دس از اے کائنڈ آف ڈس ریسپیکٹ ٹو اے جج۔ اور اس کے بعد پھر میں نے جب پروب کیا تھا مجھے یہ پتا چلا، اور میرے چیف جسٹس صاحب نے کہا جی کہ نہیں وہ اوپر کا والوں کا حکم تھا، دس اینڈ دیٹ، ہی واز انیبل ٹو گیو اینی پلازیبل ریزن۔ اس کے نتیجے میں ظاہر ہے میرے اور ان کے درمیان ایک تلخی والی بھی صورت پیدا ہوئی۔ میں نے کہا جی کہ مجھے آپ وہ کہنے لگے جی آپ بیمار ہیں، اس لیے میں نے کہا اگر میں بیمار ہوں تو مجھے آپ سنگل بینچ کے کیسز بھی نہ دیں نا، ہم نے تو صرف مجھے ڈویژن بینچ سے ہٹایا ہے، بیمار بندہ سنگل بینچ کے کیسز کیسے کر سکتا ہے، which was obviously a big lie کہ میں بیمار تھا۔ تو اس طرح کی چیز جی اس وقت وہ چپ نہیں رکھی۔ دیکھیں نا اس بات سے آپ اندازہ لگا لیں نا کہ وہ مطلب بڑے فرینکلی اور بڑی میں کہتا ہوں بڑے ایک ایروگنس کے ساتھ وہ کہہ رہے جی میں نے 2 دن پہلے آپ کے پاس آنا تھا لیکن مجھے کراچی جانا پڑ گیا کیونکہ ایم پی ایم کے لوگ کچھ گڑبڑ کر رہے تھے، اور مطلب ہی واز ٹرائنگ ٹو گیو این امپریشن جیسے سب پورا ملک جو ہے نا ان کے کندھوں کے اوپر کھڑا ہے اور وہ سب کچھ کرنے کے اوپر قادر ہیں اور ان کو سب کچھ کرنے کی اجازت۔ وہ جو ہماری جوڈیشل ہیرارکی ہے اس کی بات کر رہے تھے۔ فرینکلی اسپیکنگ دیکھیں اس وقت جو جوڈیشری کا اور اس وقت جو آرمی والوں کا آپس میں ایک بندھن تھا وہ تو کوئی ڈھکا چھپا تھا نہیں، وہ تو قبول ہے قبول ہے قبول ہے بار بار ہوگا۔ میں نے تو 26 نومبر 2018 کو میں نے بننا تھا، انہوں نے کہا جی ہم آپ کو سپٹمبر میں بنا دیتے ہیں۔ دیکھیں اس کے لیے مجھے اپنا ضمیر گروی رکھنا پڑتا تھا جو میں نہیں رکھ سکتا تھا۔ وہ تو یہی کہتے ہوتے ہیں کہ سر جو ہمارے تو 1-2 میٹر ہوتے ہیں وہ بھی نیشنل انٹرسٹ کے یا سیکیورٹی کے یا سالمیت کے، لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ اپنا ضمیر یا قلم اسٹیبلشمنٹ والوں کے پاس گروی رکھ دیں گے تو آپ پھر انصاف کیسے کریں؟ میں نے تو اس لیے یہ تقریر کی، وہ تو ایک علیحدہ سے سٹوری ہے کہ مجھے چیف جسٹس نہیں بننے دیا جائے گا، وہ مجھے قطعاً کوئی فرسٹریشن بھی نہیں تھی، نہ ہی میں کسی قسم کے ڈپریشن میں کہ سر میں نے آپ سے آ کے کوئی بات کرنی ہے، لیکن انہوں نے مجھے ٹائم نہیں دیا۔ اچھا اب ظاہر ہے کہ میرے پاس 2 ہی طریقے تھے کہ یا تو پریس کانفرنس بلا لوں یا دوسرا طریقہ یہ تھا کہ میں جو اپنے میری مدر بار ہے راول پنڈی بار ایسوسیشن وہاں پہ وکلاء سے جا کے بات کروں، اور پھر چونکہ انہوں نے مجھے ویسے بھی انوائٹ کیا تھا ایک لیکچر کے حوالے سے، تو پھر میں وہاں پہ جا کے جو بات کی وہ میرے لیے آپ یہ سمجھ لیں کہ اس تناظر میں اس ماحول میں جو ہے وہ ایک آخری آپشن تھا، کیونکہ اس وقت ایک تاثر یہ تھا، میں آپ کو یہ بالکل اللہ کو گواہ کر کے میں یہ آپ کو بات کہہ رہا ہوں کہ اس وقت تاثر یہ تھا کہ مثلا میں اگر ثاقب نثار صاحب کو کوئی بات بتاتا ہوں تو تاثر یہ تھا کہ وہ ان کو جا کے ان فوجیوں کو بلا کے بتا دیں گے دیکھیں ہمارا یہ بندہ یہ کر رہا ہے تو آپ اس کا کچھ موقع ٹھپیں۔ تو یہ اس وقت اس طرح کے حالات تھے، اس طرح کی فیلنگز تھیں، اس طرح کا تاثر تھا،
और जो जाहिर है ग्राउंड रियलिटी था करके देख ली थी। मैंने अपने बहुत से ऑर्डर्स के जरिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को अपने ऑर्डर्स भिजवाए कि आपके लोग इन मामलात में मुदाखलत कर रहे हैं। फिर मैंने अपने चीफ जस्टिस को बताया। फिर मैंने 3 दफा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से टाइम की गुजारिश की कि जी मैंने आपसे आके मिलके कुछ चीजें आपसे डिस्कस करनी है, जो उन्होंने मुझे टाइम नहीं